गांव के किनारे सुनहरी गंदम के खेत हवा के साथ लहरा रहे थे कि अचानक एक तरफ से आग भड़क उठी और देखती ही देखते शोलों ने पूरी खेत को अपनी लपेट में लेना शुरू कर दिया। 55 साला अकबर, जो बरसों से इन्हीं खेतों को अपनी औलाद की तरह संभालता आया था, सब कुछ बचाने के लिए बेइख्तियार आग की तरफ दौड़ पड़ा। धुआं उसकी आंखों में भर गया, सांस उकड़ने लगी और कदम लड़खड़ाने लगे। उसी लम्हे सफ़ेद कुर्ते में मलबूस 20 साला नबील दौड़ता हुआ आया। उसने अपनी चादर से शोलों को दबाने की कोशिश की और अकबर का बाजू मजबूती से पकड़कर उसे महफूज जगह की तरफ ले आया। चचा, पहले अपनी जान बचाएं, खेत दोबारा उग सकते हैं, मगर आप नहीं, नबील ने फिक्र भरे लहजे में कहा। अकबर ने हैरत से उस नौजवान को देखा जिसकी आंखों में खलूस साफ झलक रहा था। गांव वालों ने भी पहुंचकर आग पर काबू पा लिया, मगर खेत का एक बड़ा हिस्सा जल चुका था। शाम ढलने लगी तो अकबर अपने वीरान सैन में खामोश बैठा था। नबील पानी और दवाई लेकर उसकी तरफ आया और बोला, चचा, हिम्मत ना हारें, मैं कल से आपके साथ खेत में काम करूंगा, हम मिलकर सब कुछ दोबारा संवार लेंगे। अकबर की आंखें नम हो गईं। बरसों बाद किसी ने उसकी तन्हाई को महसूस किया था। अगली सुबह सूरज निकला तो नबील वक्त से पहले खेत में मौजूद था। वो खामोशी से काम करता, अकबर का बोझ हल्का करता और हर मुश्किल में उसका साथ देता। दिन गुजरते गए और दोनों के दरमियान एक ऐसा एतमाद पैदा होने लगा जो खून के रिश्तों से भी ज़्यादा मजबूत महसूस होता था। अकबर को पहली बार यूं लगा जैसे ज़िंदगी ने उसके लिए उम्मीद का एक नया दरवाज़ा खोल दिया हो, मगर उसे ये खबर न थी कि गांव के कुछ लोग इस बढ़ती हुई कुर्बत को पसंद नहीं कर रहे थे और आने वाले दिन उन दोनों के सब्र और हौसले का एक बड़ा इम्तिहान लेकर आने वाले थे। सुबह की नरम धूप जब गांव के खेतों पर बिखरी तो अकबर हस्बे मामूल बहुत सवेरे जाग गया, मगर उस बार वो अकेले नहीं था। दरवाज़ा खोला तो नबील पहले ही सियान में मौजूद था, हाथ में गर्म चाय का तरमास और चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट। अस्सलाम वालेकुम चाचा, आज काम जल्दी शुरू करते हैं, इंशाल्लाह सब कुछ पहले से बेहतर हो जाएगा, अकबर ने मुस्कुराकर जवाब दिया और दिल ही दिल में उस नौजवान की सादगी और खलूस की तारीफ की। दोनों खेत की तरफ रवाना हुए। जलने वाले हिस्से को साफ करना आसान न था, मगर नबील पूरी मेहनत से अकबर का हाथ बटाता रहा। कभी वो भारी बोरियां खुद उठा लेता, कभी अकबर को सायादार दरख्त के नीचे बिठाकर पानी पिलाता। दोपहर के वक्त दोनों नहर के किनारे बैठ गए। ठंडी हवा चल रही थी और पानी की आवाज़ माहौल को सुकून दे रही थी। नबील ने कहा, चचा, इंसान की असल ताकत उसके हौसले में होती है और आपने मुझे सिखाया है कि मुश्किल वक्त में हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। अकबर ने मुस्कुराते हुए उसके कंधे पर शफकत से हाथ रखा और बोला, बेटा, तुमने मेरी ज़िंदगी में उम्मीद वापस ला दी है। अब मुझे लगता है कि मैं अकेला नहीं हूँ। नबील ने एहतराम से सर झुका लिया। शाम तक दोनों ने खेत का काफ़ी हिस्सा साफ कर लिया। वापसी पर गांव के चंद लोग इन्हें एक साथ देखकर बातें करने लगे, मगर अकबर ने किसी की परवाह न की। इसके लिए नबील एक मेहनती, बाइखलाक और मुखलिस साथी बन चुका था। रात को बारिश की हल्की बूंदें बरसने लगी। दोनों सियान में बैठे चाय पी रहे थे। अकबर ने आसमान की तरफ देखते हुए कहा, बारिश के बाद ज़मीन फिर से हरी हो जाती है, शायद इंसान का दिल भी ऐसे ही उम्मीद से दोबारा आबाद हो जाता है। नबील ने मुस्कुराकर जवाब दिया, जब साथ देने वाला कोई सच्चा इंसान मिल जाए तो हर मुश्किल आसान लगने लगती है। दोनों खामोशी से बारिश को देखते रहे। इन्हें अंदाज़ा नहीं था कि गांव के कुछ लोग उनकी उस दोस्ती को गलत रंग देने की कोशिश कर रहे हैं और आने वाले दिन उनके एतमाद, इज़्ज़त और हौसले का एक नया इम्तिहान बनने वाले थे। अगली सुबह गांव में चाय की दुकान से लेकर मस्जिद के बाहर तक एक ही मौजू ज़ेर बहस था। कुछ लोग अकबर और नबील की दोस्ती को गलत अंदाज में बयान कर रहे थे, जबकि कुछ बुजुर्ग कहते थे कि मुश्किल वक्त में एक इंसान का दूसरे का सहारा बनना कोई बुराई नहीं। नबील ने ये बातें सुनी तो उसका दिल उदास हो गया, मगर उसने फैसला किया कि वो अपने रवैये से ही सबको जवाब देगा। वो हस्बे मामूल अकबर के घर पहुंचा, सलाम किया और मुस्कुराते हुए बोला, चाचा, आज नई फसल के लिए ज़मीन तैयार करते हैं, लोगों की बातों से ज़्यादा ज़रूरी हमारा काम है। अकबर ने इत्मीनान से सर हिलाया और दोनों खेत की तरफ चल पड़े। पूरा दिन उन्होंने मेहनत की। नबील ने बीज साफ किए, पानी की नालियां दुरुस्त की और अकबर के साथ मिलकर ज़मीन हमवार की। दोपहर के वक्त एक बूढ़े हमसाए ने आकर कहा, अकबर, तुम खुशकिस्मत हो कि तुम्हें ऐसा मेहनती लड़का मिला है।
اس کی قدر کرنا۔ یہ سن کر اکبر کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ آ گئی اور نبیل نے ادب سے بزرگ کا شکریہ ادا کیا۔ شام کے وقت اچانک آسمان پر سیاہ بادل چھا گئے اور تیز آندھی چلنے لگی۔ دونوں نے جلدی جلدی بیج اور اوزار محفوظ جگہ پر منتقل کیے۔ آندھی کے بعد بارش شروع ہوئی تو وہ ایک پرانی جھونپڑی میں پناہ لینے پر مجبور ہو گئے۔ بارش کی آواز کے درمیان اکبر نے دھیمی آواز میں کہا، بیٹا، زندگی نے مجھے بہت کچھ سکھایا ہے، مگر ایک بات آج سمجھ آئی کہ سچا انسان وہی ہوتا ہے جو مشکل وقت میں ساتھ نہ چھوڑے۔ نبیل نے احترام سے جواب دیا، چچا، آپ نے ہمیشہ مجھے عزت دی ہے، جب تک میری سانس چلتی ہے میں آپ کا ساتھ نہیں چھوڑوں گا۔ اکبر کی آنکھوں میں تشکر جھلکنے لگا۔ اس نے دعا دیتے ہوئے نبیل کے سر پر شفقت سے ہاتھ رکھا۔ بارش تھم گئی تو دونوں گھر لوٹ آئے، لیکن انہیں معلوم نہیں تھا کہ کھیت کے قریب کھڑا ایک شخص خاموشی سے انہیں دیکھ رہا تھا۔ اس نے دل ہی دل میں فیصلہ کر لیا کہ وہ اکبر کی زمین ہتانے کی گاؤں والوں سے کان بھرے گا۔ اگلے چند دن گاؤں کا ماحول کافی بدل گیا۔ اکبر کی زمین پر نظر رکھنے والے چند لوگوں نے افواہیں پھیلانے کی کوشش کی تاکہ وہ اسے ذہنی دباؤ میں لا کر اپنی چال کامیاب کر سکیں، مگر اس بار گاؤں کے بزرگ خاموش نہ رہے۔ انہوں نے سب کو یاد دلایا کہ نبیل نے آگ لگنے کے دن اپنی جان خطرے میں ڈال کر اکبر کی جان اور قید بچانے کی کوشش کی تھی، اور ایک انسان کی مدد کو غلط رنگ دینا انصاف نہیں۔ یہ بات سنتی ہی بہت سے لوگوں کی سوچ بدل گئی۔ نبیل نے پہلے کی طرح پوری محنت سے قید سنوارنے کا کام جاری رکھا، جبکہ اکبر نے اسے صرف مزدور نہیں بلکہ اپنے بیٹے کی طرح عزت اور اعتماد دیا۔ چند مہینوں بعد بارشیں ہوئیں، نئی فصل اگائی، اور وہی قید جو کبھی راکھ بن چکا تھا دوبارہ سنہری بالیوں سے بھر گیا۔ فصل کی کٹائی کے دن پورا گاؤں اکبر کے کھیت میں جمع ہوا۔ اکبر نے سب کے سامنے کہا، آج اگر میری زمین دوبارہ آباد ہے تو اس میں اللہ کے فضل کے بعد نبیل کی محنت اور اخلاص کا سب سے بڑا حصہ ہے۔ یہ سن کر لوگوں نے تالیاں بجائی اور نبیل کی محنت کی تعریف کی۔ چند عرصے بعد اکبر نے نبیل کی مزید تعلیم اور کھیتی باڑی کی جدید تربیت کا انتظام کیا تاکہ وہ اپنے مستقبل کو بہتر بنا سکے۔ نبیل نے بھی وعدہ کیا کہ وہ ہمیشہ دیانتداری، محنت اور احترام کے ساتھ زندگی گزارے گا۔ وقت گزرتا گیا، اکبر کی تنہائی ختم ہو گئی اور نبیل کو ایسا سرپرست مل گیا جس نے اسے زندگی میں آگے بڑھنے کا حوصلہ دیا۔ دونوں کا رشتہ اعتماد، احترام اور خلوص کی مثال بن گیا۔ گاؤں والے بھی سمجھ گئے کہ سچے رشتے صرف خون سے نہیں بلکہ اخلاص، قربانی اور نیتی سے بنتے ہیں۔ سنہری فصل لہلاتی رہی، پرندے کھیتوں کے اوپر اڑتے رہے، اور اکبر کے چہرے پر برسوں بعد اطمینان کی وہ مسکراہٹ لوٹ آئی جسے دیکھ کر ہر آنے والا یہی کہتا تھا کہ اندھیری رات کتنی ہی لمبی کیوں نہ ہو، امید کی صبح ضرور طلوع ہوتی ہے۔ کہانی کا سبق یہی ہے، سچی انسانیت، احترام اور ایک دوسرے کا سہارا بننا ہر مشکل پر غالب آ سکتا ہے۔ اگر یہ کہانی آپ کو پسند آئی ہو تو اسے ضرور شیئر کریں، اپنی رائے کمنٹ میں بتائیں، اور مزید دلچسپ کہانیوں کے لیے کہانی HD+ کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ تو ملتے ہیں ایک اور انٹرسٹنگ سٹوری کے ساتھ، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔